1971 दुनिया का सबसे बड़ा मिलिट्री सरेंडर। 93,000 पाक फौज के नौजवान ढाका में घुटने टेक के बैठ गए थे। लेकिन ये कहानी 1971 में शुरू नहीं होती। ये शुरू होती है कई दहाइयों पहले, एक ऐसे कमरे में कि जहाँ ना कोई तस्वीर थी, ना कोई कैमरा था, सिर्फ कुछ लोग बैठे थे और उनके सामने पाकिस्तान का नक्शा था और उस नक्शे पर एक हाथ था ईस्ट पाकिस्तान पे। उन्होंने सोचा कि यहाँ से इस मुल्क को तोड़ा जा सकता है और फिर शुरू हुआ एक ऐसा खेल जो इतना गहरा था, इतना धीमा था कि जब तक पाकिस्तान को पता चला तो बहुत देर हो चुकी थी। पहले जुबान छीनी गई। कोलकाता से रेडियो सिग्नल आते थे बंगाली में रोज रात को, जो ईस्ट पाकिस्तान के लोगों को ये याद दिलाते थे कि तुम बंगाली हो, पाकिस्तानी नहीं। फिर लिटरेचर आया, किताबें आई, हिंदुस्तान से छापकर बंगाली कल्चर का, बंगाली आइडेंटिटी का और पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ नफरत का जहर धीरे धीरे अंदर तक उतरता रहा। फिर स्कॉलरशिप आई, सैकड़ों बंगाली स्टूडेंट को इंडियन यूनिवर्सिटी में फ्री एजुकेशन दी गई, JNU कलकत्ता यूनिवर्सिटी में। क्यों? क्योंकि इंडिया जानता था कि ये स्टूडेंट जब वापस जाएंगे तो अपने साथ एक सोच लेकर जाएंगे, एक आग लेकर जाएंगे। और जब वो आग भड़की तो 25 मार्च से पहले ही इंडियन कमांडोज ईस्ट पाकिस्तान की जमीन पर कदम रख चुके थे, क्वाइटली, बिना किसी अनाउंसमेंट के। मुक्ति बाहिनी के नाम पर एक पूरी पैरेलल आर्मी खड़ी हो रही थी, जो ऑफिशियली तो बंगाली फ्रीडम फाइटर थी, लेकिन प्रैक्टिकली इंडियन आर्मी का ही एक हाथ थी। लेकिन और ये वो बात है जो बहुत लोग कम सोचते हैं कि क्या सिर्फ इंडिया जिम्मेदार था या फिर हम खुद भी वो रास्ते खुले छोड़ गए कि जहां से दुश्मन अंदर आ सकता था। ईस्ट पाकिस्तान की 56% पॉपुलेशन थी और 24 सालों में कोई भी बंगाली प्राइम मिनिस्टर नहीं बना। उनका पैसा वेस्ट पाकिस्तान की सड़कें बना रहा था, उनकी ज़बान सप्रेस हो रही थी, उनकी आइडेंटिटी आहिस्ता आहिस्ता मार दी जा रही थी। तो जब इंडिया ने ये आग लगाई, अंदर से फ्यूल ऑलरेडी बढ़ा हुआ था। ये कहानी सिर्फ एक मुल्क के टूटने की नहीं है, ये कहानी है प्रोपेगेंडा की, कि कैसे एक नेशन की सोच को आहिस्ता आहिस्ता बदला जाता है, कैसे ज़ुबान को हथियार बनाया जाता है, कैसे स्कॉलरशिप और रेडियो लिटरेचर ये सब मिलकर एक रेवोल्यूशन क्रिएट करते हैं और कोई सीधा बुलेट भी नहीं चलती। और सबसे दर्दनाक बात, जब 1975 में रेवोल्यूशन लीडर शेख मुजीबुर रहमान, जिसने बांग्लादेश को प्रोपेगेंडा के साथ पाकिस्तान से अलग किया था, उसे उसके अपने लोगों ने ही मार दिया। तब उन्हें एहसास हुआ कि जो आज़ादी मिली थी वो आज़ादी थी नहीं, वो सिर्फ एक नए जाल की शुरुआत थी। तो सवाल ये है कि पाकिस्तान टूटा क्यों? इंडिया की साजिश से या फिर अपनी गलतियों से, या दोनों ने मिलकर ये तस्वीर बनाई? इस सब को समझने के लिए हमें जाना पड़ेगा 1947 में, जब पाकिस्तान बना था। दुनिया का पहला एक ऐसा मुल्क था जो बनते ही 2 हिस्सों में बटा हुआ था। एक तरफ वेस्ट पाकिस्तान, जहां पंजाबी, सिंधी, बलोची, पठान लोग रहते थे, और ईस्ट पाकिस्तान, जहां सिर्फ बंगाली थे, और दरमियान में 16,000 किलोमीटर का फासला था। और इस फासले के दरमियान में एक दुश्मन मुल्क हिंदुस्तान खड़ा था। लेकिन ये सिर्फ जियोग्राफी नहीं थी, असली मसला कुछ और था, और वो मसला अंदर से खाए जा रहा था। ईस्ट पाकिस्तान में पाकिस्तान की 56% आबादी रहती। सोचिए, पूरे पाकिस्तान के 100 लोगों में से 56 लोग ईस्ट पाकिस्तान में थे। क्लियर मेजॉरिटी थी, लेकिन पावर वेस्ट पाकिस्तान के पास थी, और पैसा वो भी वेस्ट पाकिस्तान में ही था। और फौज को अगर देखा जाए तो वो भी वहाँ वेस्ट पाकिस्तान से ही भर्ती होती थी, और सिविल सर्विस वहाँ सिर्फ 5 से 7% बंगाली थे। 24 साल गुजर गए, एक भी बंगाली प्राइम मिनिस्टर नहीं आया, एक भी नहीं। बंगाली लोगों को लगता था कि हम मेजॉरिटी में हैं, लेकिन हमारा कोई वजूद ही नहीं है। हम इस मुल्क में रहते तो हैं, लेकिन हम इस मुल्क का हिस्सा नहीं हैं। और ये वो पहला क्रैक था जो पाकिस्तान की बुनियाद में पड़ चुका था। लेकिन ये क्रैक नेचुरली नहीं पड़ा था, किसी ने इसे बनाने में मदद की थी, बहुत ही केयरफुली, आहिस्ता आहिस्ता। 1948 पाकिस्तान अभी सिर्फ 1 साल का था। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ढाका गए, लाखों लोग उन्हें देखने आए, उम्मीदें लेकर, ख्वाब लेकर, और वहाँ उन्होंने एक बात कही जिसने तारीख का रुख मुकम्मल तौर पर बदल दिया। उन्होंने कहा, उर्दू एंड ओनली उर्दू शैल बी द स्टेट लैंग्वेज ऑफ पाकिस्तान।
مجمع خاموش ہو گیا۔ بنگالی لوگوں کو سمجھ نہیں آیا کہ یہ ہوا کیا ہے۔ ان کی اپنی زبان بنگلہ جو ان کی پہچان تھی، ان کی روح تھی، اسے ایک جھٹکے میں دوسرے درجے پر ڈال دیا گیا۔ اور یہاں سے انڈیا نے اپنا پہلا موو کھیلا۔ کلکتہ جو اس پاکستان کے بارڈر کے بالکل پاس تھا، وہاں سے بنگالی میں ریڈیو ٹرانسمیشن شروع ہو گئی۔ روز رات کو آوازیں آتی تھی بنگالی زبان میں جو کہتی تھی کہ تم بنگالی ہو، تمہاری اپنی ایک الگ آئیڈینٹی ہے، تمہاری زبان تم سے چھینی جا رہی ہے۔ یہ پروپیگنڈا تھا، لیکن اتنا صاف تھا، اتنا پیارا تھا کہ لوگوں کو پروپیگنڈا لگتا ہی نہیں تھا، لگتا تھا کہ یہ تو سچ ہے۔ اور پھر آہستہ آہستہ لٹریچر آیا ہندوستان میں سے، خاص طور پر کلکتہ میں۔ بنگالی میں کتابیں آئیں، پمفلٹ آئے اور میگزین چھاپ کر ایسٹ پاکستان بھیجے جانے لگے۔ ربندر ناتھ ٹیگور کی پوئٹری، جو ایک ہندو بنگالی رائٹر تھے، انہیں پروموٹ کیا گیا ایز اے سمبل آف بنگالی آئیڈینٹی۔ میسج یہ تھا کہ تمہاری اصلی پہچان بنگالی ہے، پاکستانی نہیں۔ پاکستانی حکومت نے ٹیگور کو بین کرنے کی کوشش کی، لیکن جب آپ کسی چیز کو بین کرتے ہیں تو وہ اور زیادہ پاپولر ہو جاتی ہے۔ 21 فروری 1952 کو ڈھاکہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سڑکوں پر نکل آئے۔ ہاتھ میں بینرز تھے، آنکھوں میں آگ تھی اور نعرے لگا رہے تھے، راشٹرو بھاشا بنگالی چاہیے، اسٹیٹ لینگویج بنگالی ہی ہونی چاہیے۔ پولیس نے وارننگ دی، اسٹوڈنٹس نہیں ہٹے، پولیس نے سیدھا فائرنگ کر دی۔ 4 اسٹوڈنٹ موقع پر شہید ہو گئے۔ وہاں کی زمین پر ان کا خون گرا، اس خون نے جو آگ لگائی وہ آج بھی کبھی نہیں بجھی۔ لینگویج موومنٹ کا یہ وہ سپارک تھا جس نے بنگالی آئیڈینٹی کو ایک پولیٹیکل فورس بنا دیا۔ لیکن جو بہت کم لوگ جانتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس موومنٹ کو ہوائیں کہیں اور سے مل رہی تھیں، کلکتہ سے، انڈین انٹیلیجنس ایجنسی سے، انہی ریڈیو اسٹیشن سے، انہی بک سے، انہی کیئرفلی کرافٹڈ نیریٹو سے جو یہ کہتی تھی کہ پاکستان حکومت تمہاری دشمن ہے۔ اب 1960 کا ڈیکیڈ تھا، پاکستان میں فیلڈ مارشل ایوب خان کا راج تھا۔ لوگوں کے مطابق وہ ایک ملٹری ڈکٹیٹر تھے۔ اس پاکستان کے لوگوں کا غصہ اور بڑھ گیا، پہلے زبان گئی اور اب ڈیموکریسی بھی چلی گئی۔ اور اسی وقت انڈیا نے اپنا سب سے سمارٹ موو کھیلا، جو سیدھا نہیں دکھا لیکن سب سے زیادہ افیکٹو تھا، اسکالرشپ پروگرام۔ سینکڑوں بنگالی اسٹوڈنٹ کو انڈین یونیورسٹی میں فری ایجوکیشن دی گئی۔ جواہر لال نہرو یونیورسٹی، کلکتہ یونیورسٹی، کھانے کی فیسلٹی، رہنے کی جگہ، پوری اسکالرشپ، سب کچھ انہیں فری دیا گیا۔ اور اب سوال یہ ہے کہ انڈیا اتنا جنرس کیوں تھا؟ جواب سمپل تھا، انڈیا جانتا تھا کہ یہ اسٹوڈنٹ جب وہ واپس ایسٹ پاکستان جائیں گے، اپنے گھر جائیں گے، اپنے محلے جائیں گے، اور واپس وہ ایک سوچ، ایک آئیڈیالوجی، ایک نیریٹو لے کر جائیں گے کہ تمہارا ملک پاکستان نہیں ہے، پاکستان تمہارا دشمن ہے، تمہاری آزادی بنگال میں ہے، پاکستان میں نہیں۔ یہ کلاسک انٹیلیجنس کی اسٹریٹجی تھی۔ سافٹ پاور کا استعمال تھا، بلٹ نہیں چلاتے تھے، سیدھا پروپیگنڈا نہیں ہوتا تھا، بس ایک جنریشن کی سوچ کو بدل دیا جاتا تھا اور وہ کام ہو جاتا تھا۔ اور یہ کام بہت ہی اچھی طرح سے ہوا۔ یہ وہ اسٹوڈنٹ تھے جو واپس آ کر یونیورسٹی میں پڑھنے لگے، جو جرنلزم میں گئے، جو پالیٹکس میں گئے، جو عوامی لیگ جیسی پارٹیز میں شامل ہوئے۔ ایک پوری جنریشن انٹلیکچولی انڈیا کی طرف جھک چکی تھی بنا انہیں پتہ چلے۔ اور یہاں ایک چیز تھی جو کوئی نہیں دیکھ رہا تھا۔ 1965 کی انڈیا پاکستان وار کے بعد پاکستان نے سوچا تھا کہ انڈیا کمزور ہو جائے گا، لیکن انڈیا نے زیادہ فوکس کرنا شروع کیا ایسٹ پاکستان پہ۔ انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسی نے ایسٹ پاکستان میں اپنا نیٹ ورک مضبوط کرنا شروع کر دیا۔ بنگالی آفیسرز جو پاکستان آرمی میں تھے انہیں سیکرٹلی کانٹیکٹ کرنے لگے، میسیج بھیجے گئے کہ تمہارا ملک تمہارے ساتھ ظلم کر رہا ہے، تمہاری اپنی کوئی آئیڈینٹی ہی نہیں ہے، تمہاری اپنی آرمی ہونی چاہیے۔ میجر ضیاء الرحمان، میجر خالد مشرف، یہ سب سلولی کنونس ہو گئے، اور یہ وہ لوگ تھے جو آگے چل کر بنگلہ دیش کی آزادی کی جنگ لڑنے والے تھے۔ 1970 پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ریئل ڈائریکٹ الیکشن ہونے والا تھا۔ ہر پاکستانی ایک بار ووٹ دے گا اور جتنے ووٹس اتنی سیٹس ہوگی۔ اس پاکستان میں 169 سیٹس تھی نیشنل اسمبلی میں۔ عوامی لیگ شیخ مجیب الرحمان کی پارٹی نے 167 سیٹس جیت لی۔ سوچئے 167 سیٹس آلموسٹ مکمل۔ ویسٹ پاکستان میں بھٹو کی PPP نے میجورٹی سیٹیں جیتی۔ ٹوٹل میں عوامی لیگ کے پاس 160 سے زیادہ سیٹس تھیں۔
पूरे पाकिस्तान में क्लियर मेजॉरिटी थी। कॉन्स्टिट्यूशनली, डेमोक्रेटिकली, लीगली मुजीब को प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए था, कोई इसमें डिबेट ही नहीं थी। लेकिन याहिया खान और जुल्फकार अली भुट्टो राजी नहीं थे। भुट्टो ने कहा कि इधर हम और उधर तुम, मतलब हम वेस्ट पाकिस्तान चलाएंगे और तुम ईस्ट पाकिस्तान चलाओ, पावर शेयर नहीं होगी। 1 मार्च 1971 को याहिया खान ने नेशनल असेंबली का सेशन पोस्टपोन कर दिया। ढाका में आग लग गई। इस एक फैसले ने, इस एक अनाउंसमेंट ने सब कुछ बदल दिया। बंगाली लोगों को अब यकीन हो गया कि ये लोग हमें कभी पावर में नहीं आने देंगे। हम मेजॉरिटी में हैं लेकिन हमेशा सेकंड क्लास सिटीजन ही रहेंगे। 2 मार्च से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू हुआ। ईस्ट पाकिस्तान में पाकिस्तानी फ्लैग नहीं लहराए गए। बांग्लादेश का अपना झंडा लहराने लगा। सरकारी ऑफिसेज बंद हो गए, कोर्ट्स बंद हो गए, बैंक्स बंद हो गए। 7 मार्च 1971 को रेस कोर्स मैदान में लाखों लोग जमा थे। आंखों में आंसू थे, दिलों में आग थी। शेख मुजीबुर रहमान स्टेज पर आए और उन्होंने कहा कि इस बार की जंग आज़ादी की जंग है, इस बार की जंग इंडिपेंडेंस की जंग है। और ये डिक्लेरेशन ऑफ वॉर था। लेकिन यहाँ भी इंडिया का हाथ था। मुजीब की तकरीर से पहले राह के एजेंट उनके पास थे। उन्हें गाइड किया जा रहा था, उन्हें बताया जा रहा था कि क्या बोलना है, कैसे बोलना है, कितने आगे जाना है। इंडिया चाहता था कि मुजीब इतना आगे चला जाए कि वापसी का कोई रास्ता ही ना हो। और मुजीब अपनी आवाम के जोश में शायद समझ ही नहीं सके कि वो एक बड़े खेल का हिस्सा बन चुके हैं। अब 25 मार्च 1971 आ गया। रात के 11:30 बजे ढाका की सड़कें खामोश थी। घर के अंदर कुछ लोग सो रहे थे और कुछ लोग जा रहे थे डर के साथ। और फिर टैंकों की आवाज़ें आईं। पाकिस्तान आर्मी ने ऑपरेशन सर्च लाइट शुरू कर दिया। ढाका यूनिवर्सिटी के हॉस्टल से हमला हुआ। स्टूडेंट को निशाना बनाया गया। हिंदूज को स्पेसिफिकली टारगेट किया गया जो प्रोपेगेंडा का हिस्सा थे। और उसके बाद के हफ्ते और महीने वो आज भी डिबेट का मौजू है। पाकिस्तान कहता है कि ये एक बगावत के खिलाफ ऑपरेशन था, आर्मी अपना ड्यूटी कर रही थी। और बांग्लादेश कहता है कि ये एक जेनोसाइड था। इंडिया कहता है कि हम ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे एक्शन लेंगे। सच ये है कि तशद्दुद हुआ, बहुत ज़्यादा हुआ, दोनों तरफ से हुआ। बंगाली मिलिटेंट भी इनोसेंट बिहारीज और नॉन बंगालीज को मार रहे थे, वो भी सच है। लेकिन जो चीज़ इंडिया को चाहिए थी वो मिल गई, रेफ्यूजीज। मार्च के एंड तक 10 लाख बंगाली रेफ्यूजीज इंडियन बॉर्डर क्रॉस कर गए थे और अप्रैल तक ये गिनती 30 लाख तक हो गई थी। और साल के एंड तक ये नंबर 1 करोड़ तक पहुंच चुका था। इंदिरा गांधी को वो मिल गया था जो वो चाहती थी। अब वो दुनिया के सामने कह सकती थी कि देखो, पाकिस्तान अपने ही लोगों का कत्ल कर रहा है, हमारी इकोनॉमी पे बोझ पड़ रहा है, ह्यूमैनिटेरियनिज्म के नाम पे हमें कुछ करना होगा। मॉरल जस्टिफिकेशन तैयार था। और इसी वक्त ग्राउंड पे क्या हो रहा था? 25 मार्च से पहले ही इंडियन कमांडोज ईस्ट पाकिस्तान की जमीन पर आ चुके थे, क्वाइटली, बिना किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के, बिना किसी अनाउंसमेंट के। और अब मुक्ति बाहिनी ऑफिशियली लॉन्च हुई। ऑफिशियली एक फ्रीडम फाइटर, अपने मुल्क की आज़ादी के लिए लड़ने वाली हीरो। प्रैक्टिकली इंडियन आर्मी की ट्रेनिंग पे, इंडियन वेपन्स के साथ इंडियन इंटेलिजेंस की गाइडेंस में चलने वाली एक फोर्स। ट्रेनिंग कैंप्स इंडियन टेरिटरी में थे और वहां से मुक्ति बाहिनी के फाइटर्स ट्रेन होकर वापस जाते थे और पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ गोरिल्ला वॉरफेयर करते थे। रोड तोड़ दो, ब्रिज तोड़ दो, सप्लाई लाइंस काट दो। ये क्लासिक इंसर्जेंसी स्पोर्ट था। इंडियन ऑफिशियली वॉर में नहीं था, लेकिन वो प्रैक्टिकली ऑलरेडी लड़ रहा था। लेकिन यहाँ ये बात जो सोचनी जरूरी है कि क्या सिर्फ इंडिया जिम्मेदार है या हमने खुद भी वो दरवाजे खुले छोड़े थे जहां से दुश्मन अंदर आ सकता था। पहली गलती इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन की थी। ईस्ट पाकिस्तान जूट एक्सपोर्ट करता था। ये वो प्लांट था कि जिससे रस्सियां, बैग, रफ कपड़े बनते थे। दुनिया में सबसे ज्यादा जूट ईस्ट पाकिस्तान में पैदा होता था। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा फॉरेन एक्सचेंज अर्नर था। लेकिन वो पैसा कहाँ जाता था? वेस्ट पाकिस्तान में। और ईस्ट पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर की हालत वैसी ही रही, रोड्स वैसे ही रहे, स्कूल वैसे ही रहे, हॉस्पिटल वैसे ही रहे जैसे पहले थे। बंगाली लोगों को लगा था कि हम कमाते हैं, ये खाते हैं। और दूसरी गलती, पॉलिटिकल मार्जिनलाइजेशन। 1947 से 1971 तक 24 साल में एक भी बंगाली प्राइम मिनिस्टर नहीं बना। आर्मी में बंगाली सिर्फ 5% थे। सिविल सर्विस में भी गैर मुतनासिब रिप्रेजेंटेशन थी। फैसला कौन करता था?
ویسٹ پاکستان کرتا تھا، بنگالی لوگوں کو پوچھا تک نہیں جاتا تھا۔ تیسری غلطی، کلچر سپریشن، بنگالی لینگویج کو دوسرے درجے پر رکھا گیا، اردو کو امپوز کیا گیا۔ ربندر ناتھ ٹیگور، جن کا بنگالی لوگوں کے لیے وہی مقام تھا جو اقبال کا پاکستان کے لیے ہے، انہیں بین کیا گیا، ڈسکریج کیا گیا، بنگالی فیسٹیول پہ ریسٹرکشن لگائی گئی، بنگالی لٹریچر کو سسپیشس نگاہوں سے دیکھا گیا۔ میسج یہ تھا کہ تم پاکستانی ہو، بنگالی نہیں۔ اور جب انڈیا نے یہ آگ لگائی، اندر سے فیول آلریڈی بھرا ہوا تھا۔ انڈیا نے بس ایک ماچس کی تیلی لگائی، بارود تو ہم نے خود رکھا تھا۔ تو آج جب ہم یہ کہانی دیکھتے ہیں، سوال یہ نہیں ہے کہ کون جیت گیا اور کون ہار گیا، بلکہ سوال یہ ہے کہ ہم نے اس سے سیکھا گیا۔ ایک ملک تب ٹوٹتا ہے جب اس کے اندر سے لوگ اپنے آپ کو اس ملک کا حصہ نہیں سمجھتے، اور یہ فیلنگ کوئی ایک دن میں یا 2 دن میں پیدا نہیں ہوتی، بلکہ یہ کئی سالوں میں، کئی ڈیکیڈز میں پیدا ہوتی ہے، چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے، چھوٹے چھوٹے ظلموں سے۔ لیکن ہم نے جو خود کیا وہ صرف اپنے آپ سے پوچھ سکتے ہیں۔ آج پاکستان اور بنگلہ دیش کے راستے آہستہ آہستہ بہتر تو ہو رہے ہیں، ٹریڈ ہو رہی ہے، ڈائیلاگز ہو رہے ہیں، دونوں ملک ایک دوسرے کی طرف ہینڈز آف فرینڈشپ بڑھا رہے ہیں۔ شاید یہی ہسٹری کا اصلی سبق ہے کہ گزری ہوئی دشمنیاں ہمیشہ کے لیے نہیں رہتی۔ اگر ہم سیکھنا چاہیں کہ ایک بار جو ہوا وہ واپس نہیں ہو سکتا، لیکن جو آگے ہوگا وہ ہم طے کر سکتے ہیں۔ 93,000 سولجر نے اس دن ہاتھ اٹھائے تھے اپنی زندگیاں بچانے کے لیے۔ ان میں سے زیادہ تر واپس آئے، اپنے گھر آئے، اپنے بچوں کے پاس آئے، اور شاید انہی میں سے کسی نے سوچا ہوگا کہ کاش یہ نوبت ہی نہ آتی۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔